29 मार्च 2024 19 रमज़ान 1445 हिजरी को मस्जिद नबवी शरीफ में दिए गए खुतबा जुमा का उर्दू तर्जमा मुहतरम अताउल्लाह बिन अब्दुल मजीद PhD स्कॉलर मदीना यूनिवर्सिटी ने किया, जिसे YouTube चैनल बरकातुल हरमैन पर पेश किया जा रहा है। इन्हीं की आवाज़ में समाअत फरमाएँ। हर किस्म की तारीफ़ात अल्लाह ताला के लिए है, ऐसी तारीफ़ जो उसकी नेमतों का पूरा हक अदा कर दे और उसके इजाफी फजल व करम की बराबरी कर दे। ऐ वो ज़ात जिसने हिदायत जैसी नेमत अता करके हम पर इनाम किया, अपने फजल व करम से हमें माला माल किया और हमें अपने तारीफ़ी कलिमात व महामिद इल्हाम किए। तेरे ही लिए सारी की सारी तारीफ़ात हैं, तेरे ही लिए तारीफ़ात हैं ऐ मेरे परवरदिगार। जिस तरह तेरी शान के लायक है आसमान व ज़मीन की मसाफत के बराबर, हमेशा हमेशा बहुत ज़्यादा तारीफ़ात तेरे ही लिए हैं। उन तमाम नेमतों पर जो हर लम्हे मुसलसल अता हो रही हैं, ए अल्लाह तेरी ज़ात पाक है, तू ही बेहतरीन वाली और दोस्त है और तू ही नेमतें अता करने वाला है। और मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला के अलावा कोई मअबूद बरहक नहीं, वो तन्हा है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं गवाही देता हूँ कि हमारे नबी और सरदार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं। हमारा रब उस वक्त तक उन पर रहमतें और सलामती नाज़िल करता रहे जब तक आसमान पर सितारे चमकते धमकते रहें। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम आल व अस्हाब पर भी हम्द व सलात के बाद रोज़ेदारों, रोज़ों के अय्याम हो या आम दिन, हर वक्त अल्लाह ताला से डरते रहो। खलवत हो या जलवत, हर हाल में उसकी निगरानी का एहसास अपने दिल में कायम रखो। इरशाद बारी ताला है, ए ईमान वालो, तुम पर रोजे फर्ज किए गए हैं जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर रोजे फर्ज किए गए थे, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। रोजेदारों, तुम्हारे इस बाबरकत महीने के इब्तदाई अय्याम गुजर चुके हैं और आखिरी लम्हात तुम्हारे ऊपर साया फिगन है। इसकी इब्तदाई घड़ियां खत्म हो चुकी और अब यह माह मुबारक अपने इख्तितामी लम्हात की जानिब रवा दवा है। यह मेहमान अब रख्ते सफर बांधने को है। इसकी रहलत का वक्त करीब आ रहा है, लिहाजा अय्याम रमजान खत्म हो जाने और पूरी तरह से इसकी रवानगी से कबल इसके बाकी मानदा लम्हात को गनीमत जानो, क्योंकि नाकामो ना मुराद और महरूम वो शख्स है जिसने अता व बख्शिश से लबरेज और रहमत इलाही के पुरलुत्फ झोंकों से भरपूर इस मौसम बहार को ज़ाय कर दिया। रहमतों और बरकतों के इस महीने में कोताही और लापरवाही का शिकार हो गया। ऐसे आदमी का सौदा और तिजारत किस कदर घाटे और खसारे वाली है और वो किस कदर भयानक मुसीबत में गिरफ्तार है। रोजेदारों, खुशखबरियां हैं इस माह में तिलावत कुरान पाक करने वालों के लिए और कुरान करीम को ठहर ठहर कर पढ़ने वालों के लिए। खुशखबरियां हैं फकीरों को मालो ज़र देकर उनकी हाजतों को पूरा करने वालों के लिए। खुशखबरियां हैं रोजा रखकर लोगों को अपनी इज़ा रसानी से बचाने वालों के लिए। खुशखबरियां हैं रमजान की रातों को क़यामुल लैल में गुजारने वालों के लिए। खुशखबरियां हैं अपने रोज़ों को गुनाहों से महफूज रखने वालों के लिए। खुशखबरियां हैं उनके लिए जो बढ़ चढ़ कर खैर व भलाई की जानिब सबकत करते हैं, शौक व ज़ौक़ के साथ इबादत और रियासत करते हैं, बकसरत नेकियां समेटते हैं और मौत के सबब महरूम रह जाने के डर से नेकियों की तरफ लपकते हैं, जल्दी करते हैं। अल्लाह ताला ने जिन जलीलुल कदर सिफात और अजीम तरीन नेकियों के साथ अहले ईमान की मदह फरमाई है, उन्हीं में से उन नेकियों की जानिब पेशकदमी करना, पूरी तगदो के साथ इबादत में रग़बत और शौक रखना, ये सब शामिल है। जैसा कि इरशाद बारी ताला है, वो सब बराबर नहीं है। अहले किताब में से एक जमात क़याम करने वाली है जो रात के औकात में अल्लाह ताला की आयत की तिलावत करते हैं और सजदा करते हैं और अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान भी रखते हैं और नेकी का हुक्म देते हैं और बुराई से मना करते हैं और अच्छे कामों में एक दूसरे से सबकत करते हैं और ये लोग नेकी करने वालों में से हैं। और अल्लाह ताला ने ज़करिया अलैहिस्सलाम उनके बेटे और बीवी की मदह करते हुए इरशाद फरमाया, बेशक वो नेकियों में जल्दी करते थे और हमें रग़बत और खौफ से पुकारते थे और वो हमारे ही लिए आजिज़ी करने वाले थे। और फराइज़ व वाजिबात में कसलमंदी, इताअत के कामों में सुस्ती, हराम कामों में जल्दबाजी और बुरे कामों में मुकाबलाबाजी से बढ़कर कोई ऐसी बुराई नहीं जिस पर इंसान की मज़म्मत और सरज़नश की रहे। अल्लाह ताला ने यहूदियों और उनके नक्शे कदम पर चलने वालों की मज़म्मत करते हुए इरशाद फरमाया, आप देखेंगे कि उनमें से अक्सर गुनाह के कामों की तरफ और जुल्म व ज़्यादती की तरफ और माल हराम खाने की तरफ लपक रहे हैं। जो कुछ ये कर रहे हैं वो निहायत बुरे काम है। ए गुनाहों पर इसरार करने वाले, क्या अब भी तेरा तौबा का वक्त नहीं आया? ए अपने रब की याद से गाफिल, तो कब तक उससे दूर रहेगा? ए माह रमजान से बेखबर, ए लहव व लअब में मसरूफ इंसान, अपने कदम को पीछे खींचने वाले, ए नेकी की तरफ बुलाए जाने पर लब्बैक ना कहने वाले, उस अजीम महीने में नेकी के कामों में जल्दी करो, रब करीम की तरफ रुजू करो, अपने आप को सुस्ती और कसल से निकालो, अपनी तबीयत को सुस्ती और काहली और पीछे रहने से पाक करो, अपनी कोताही और गुनाहों से बाज आ जाओ, अपनी पिछली जिंदगी में जो गुनाह किए हैं उन पर तौबा करो, तौबा के दरवाजे पर दस्तक दो, यकीनन तुम उसे
کھلا پاؤ گے، اور جب تک زندگی باقی رہے تب تک اللہ سے لگا لو، اللہ سے تعلق قائم کر لو، اپنے دل نفس روح کی اصلاح کر لو، کیونکہ جو جد و جہد اور محنت و جانفشانی سے کام لے گا اور نیکی کاموں میں پہل کرے گا وہی کامیابی اور کامرانی سے سرفراز ہو جائے گا، اور ناکام اور نامراد وہ شخص ہوگا جو پیچھے کی جانب مڑے اور پیچھے کی جانب ہٹے اور لوگ آگے بڑھتے جائیں۔ اے اللہ کے بندے، اپنے گناہوں سے جلدی توبہ کر لو، اپنی کوتاہی سے ڈرو، موت آنے سے پہلے گناہوں سے باز آ جاؤ، کیونکہ اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں کو توبہ قبول کرتا ہے اور جو رجوع کرنے والوں کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ جو میں نے بیان کیا آپ نے سماعت کیا، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو، اس سے استغفار کرو۔ کیا ہی عظیم کامیابی ہے استغفار کرنے والوں کے لیے۔ ہر قسم کی تعریفات اس اللہ کے لیے ہے جو لطف و کرم چاہنے والوں کو اپنے لطف و کرم سے ڈھانپ لیتا ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ تنہا ہے، اس سے کوئی شریک نہیں، جو بیماریوں سے مایوس لوگوں پر انعام و احسان کرتے ہوئے ان کے لیے دوا اور علاج کا بندوبست کر دیتا ہے۔ اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی و سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں، جن کی پیروی کرنے والا شخص ہدایت کے راستے پر گامزن ہو جاتا ہے، اور ان کی نافرمانی کرنے والا ضلالت و گمراہی اور ہلاکت و تباہی کے گڑھے میں جا گرتا ہے۔ مسلسل اور ہمیشہ درود و سلام نازل ہوں آپ پر اور آپ کی آل اور صحابہ کرام پر۔ حمد و صلوات کے بعد اللہ تعالیٰ سے مسلمانوں، اللہ تعالیٰ سے ڈرو، اس کی نگرانی کا احساس اپنے دل میں قائم رکھو، اس کی اطاعت کرو، اس کی معصیت سے بچو۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے ایمان والو، اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور سچ بولنے والوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ اے اللہ کے بندے، یہ آخری 10 دن اور پاکیزہ راتیں آ چکی ہیں، قابل قدر اور عظیم الشان شب قدر سایہ فگن ہونے کو ہے، لہٰذا پوری کوشش کرو، اپنے پہلو کو بستر سے الگ کر لو، اپنا چہرہ اور پھر اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ کر لو، اپنے مقصود تک پہنچ جاؤ اور پوری طاقت و توانائی صرف کر دو۔ عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ کہتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں عبادت میں ایسی محنت کرتے کہ ویسی آپ دیگر دنوں میں نہیں کرتے تھے، اسے مسلم نے روایت کیا۔ اور عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہی روایت ہے، فرماتی ہیں جب رمضان کا آخری عشرہ آتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنا تہبند مضبوطی سے باندھ لیتے اور ان راتوں میں آپ خود بھی جاگتے اور اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے، اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ اور عائشہ رضی اللہ عنہا سے ہی روایت ہے، فرماتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں اعتکاف کرتے اور فرماتے شب قدر کو رمضان کے آخری عشرے کی راتوں میں تلاش کیا کرو، اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ اور عائشہ رضی اللہ عنہا سے ہی روایت ہے کہ انہوں نے کہا اللہ کے رسول اگر مجھے شب قدر مل جائے تو میں اس میں کیا دعا مانگوں؟ آپ نے فرمایا اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، یا اللہ تو بہت معاف کرنے والا کریم ہے، عفو درگزر کو پسند کرنے والا ہے، بس تو مجھے معاف فرما۔ اسے احمد ترمذی اور ابن ماجہ نے روایت کیا ہے۔ لہذا ان راتوں میں عاجزی انکساری کے ساتھ قیام کرو اور کثرت سے توبہ استغفار کرو، کیونکہ تمہارا رب اپنے بندے کی عاجزی کو پسند کرتا ہے، اور تمہارا رب اپنے بندے کو اپنے سامنے عاجزی انکساری کرتے ہوئے، محتاجی ظاہر کرتے ہوئے اور گناہوں کی معافی مانگتے ہوئے دیکھنا پسند کرتا ہے۔ لہٰذا اس کے سامنے تواضع عاجزی انکسار کا اظہار کرو اور اپنے قول و فعل سے اس کے فضل اور رحمت کی امید رکھو، اور جس کو بھی اپنے رب اور مالک کی رحمت مل جائے اسے دنیا و آخرت کی سعادتیں مل جائیں گی۔ اے اللہ ہمیں غفلت سے بیدار کر دے اور رحمت کے مہینے میں کامیابی عطا فرمائے۔ اے اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام نازل فرما۔ نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جو مجھ پر ایک بار درود پڑے گا اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرمائے گا۔ اے اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آل اور صحابہ کرام سب پر رحمتیں نازل فرما۔ اے اللہ، اے مالک کائنات، اے اللہ ہمارے پیشوا خادم حرمین شریفین کو اپنے پسندیدہ کاموں کی توفیق عطا فرما، انہیں نیکی کے کاموں کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ تمام جہانوں کے پالنہار، انہیں اور ان کے ولی عہد کو اسلام کی تقویت اور مسلمانوں کی اصلاح کے کام سر انجام دینے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، مصیبت زدہ لوگوں کو عافیت عطا فرما، ہمارے فوت شدگان کی مغفرت فرما۔ اے اللہ ہماری باتوں کو قبول فرما اور ہماری عبادتوں کو اپنے لیے خالص کر لے، ہمارے درجات بلند فرما، ہمارے روزے اور قیام اللیل کو قبول فرما، ہمیں شب قدر کی قیام کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہماری دعا کو قبول فرما، بے شک تو ہی توبہ قبول کر۔ مسجد نبوی شریف میں دیے گئے خطبہ جمعہ کا اردو ترجمہ آپ یوٹیوب چینل برکات الحرمین پر سن رہے تھے۔ قرآن سمجھیں، قرآن سمجھائیں، دوسروں کو بھی قرآن سمجھنے کی دعوت دیں، اسی میں ہم سب کی دنیا و آخرت کی بھلائی ہے۔